कुछ मामलात गए हैं और जो इजलास है कानूनन अब 21 दिन के अंदर जो पहला इजलास है कौमी असम्बली का उसे बुलाना होता है, तो फिर अब 8 के बाद 21 दिन लगाए तो 28-29 फरवरी तक ये इजलास बुलाना लाजमी है। PDM2 की आमद ये भी हमें नजर आ रहा है कि शायद PDM2 हो, और कुछ नई चीजें भी हमें देखने में मिल रही हैं। मौलाना फजल रहमान और PTI के दरमियान भी कुछ नजदीकियां हुई हैं। तो ये सारे इश्यूज हैं, इस पर बात आगे चलकर करेंगे और आखिर तक, प्रोग्राम के अंत तक करेंगे, आपको भी साथ लेंगे। लेकिन सबसे पहले अब चलते हैं आगा सैयद अली मूसी भाई के पास कि दुनिया भर के जो हल्के फुल्के मामलात हैं, क्योंकि हमारे मामला तो ऐसे संगीन है, लेकिन दुनिया भर में क्या कुछ हो रहा है वो जानते हैं आगा सैयद अली मूसी साहब से। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और यकीनन उम्मत मुस्लिमा के अंदर जो तेजी के साथ तब्दील होती हुई सूरत हाल है उसको मुसलसल आपके महसर में अर्ज करते रहे हैं और उसको आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि हम मुसलसल कहते रहे गजा की जब से ये जंग शुरू हुई हमने कहा कि ये एक गजा तक महदूद नहीं रहेगी बल्कि ये लावा फटेगा और इस पे मुख्तलिफ जो फ्रंट्स हैं वो बतदरीज यके बाद दीगरे जो है वो खुलेंगे, और वैसे ही हुआ। आपने देखा कि उसके बाद जो सबसे पहले जो फ्रंट सामने आया वो यकीनन इराक के अंदर था। इराक में अमरीकी बेसिस के ऊपर हमले शुरू हुए, इराक के बाद शाम के अंदर अमरीकी बेसिस के ऊपर, और मुसलसल जो ऑल ओवर ऑयल फील्ड है जो कि अमेरिका वहां पर मौजूद है उसके ऊपर मुसलसल रॉकेटबारी होती रही, और उन्होंने आदाद-उश-शुमार दिए कि इतने दिनों में इतने 100 हमले हो गए, इतने हफ्तों के अंदर इतने 100 हमले हो गए, मगर जानी और माली नुकसान का कुछ ज्यादा वो जो है वो सेंसरशिप का मामला रहा, उसकी खबरें ज्यादा नहीं आई कि क्या हुआ, मगर ये कि वो हमले होते रहे। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि फौरन लबनान से एक और फ्रंट खुला जो कि लबनानी तंजीम जो कि हिजबुल्लाह के नाम से मारूफ है। फिर उसके बाद अलमल जो एक और मलेशिया है उन्होंने भी जो है उसके अंदर फलस्तीनियों की कॉज के अंदर हिस्सा डाला, और उनका भी मुतालबा यही था कि जब तक गजा के अंदर बमबारी निहत्ते लोगों पर नहीं रुकेगी जो है वो ये फ्रंट अपना काम करेगा। अलमल शिया मलेशिया भी शामिल हो गई। उसके बाद जो है वो इराक से हशद अश-शावी, जिसको कि अमेरिका और उसके जो इत्तेहादी हैं वो कहते हैं कि इसको ईरान ने फंड किया और ईरान ने खड़ा किया है, और जिन्होंने दाइश को शिकस्त फाश दी थी उनकी तादाद इराकी फौज से कहीं ज्यादा है। हशद अश-शावी, हिजबुल्लाह इराक, अल-नजबा और बहुत सारी छोटी छोटी उसकी मुख्तलिफ शाखें हैं जिसके अंदर जिसको मिलाकर वो तादाद जो है वो इराकी फौज से कई गुना ज्यादा है और उससे ज्यादा मजबूत, और पूरे पूरे एरियाज में हम अरबईन कवर करते रहे हैं अरसे दराज से, तो अपनी आंखों से देख चुका हूँ। जैसे काजमैन का इलाका हो गया, सामर्रा का इलाका हो गया, मुख्तलिफ पूरे पूरे जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो बाकायदा वहाँ पर इराकी फौज का कोई अमल दखल नहीं होता। वहाँ पूरी जो मलेशियात हैं वो तैनात होती हैं और उनके पास भारी ऑपरेशन होता है और वो तमाम चीज़ों को चेक कर रहे होते हैं। तो एक मुकम्मल कंट्रोल, एक दस्तरस जो है वो विद इन द कंट्री के एक दूसरी फोर्स वहाँ पर खड़ी है, और जो है वो उसको ईरान से लिंक किया जाता है। उन्होंने फौरन अमेरिकी अड्डों के ऊपर हमला धावा बोल दिया, और ना सिर्फ उनकी कार्रवाई इराक से शाम तक महदूद रही बल्कि इसराइल में मुख्तलिफ आलात वगैरह की बंदरगाह पर भी उन्होंने रॉकेटबारी करनी शुरू की। ये तीसरा फ्रंट था। चौथा फ्रंट जो था वो शाम के अंदर था। शाम से बाकायदा जो है वो बाकायदा वहां पर से भी हमले शुरू हुए, और उस तरह से जिस तरह से फुल स्केल वॉर होती है वो नहीं हुआ, मगर ये कि शाम से भी मामलात उलझ गए इसराइल के। ये चौथा फ्रंट था। और उसके बाद पांचवा फ्रंट जो खुला वो उनके माहिरीन खुद कहते हैं कि ये हमारे सिलेबस में नहीं था, ये आउट ऑफ द बॉक्स आया, और वो था यमन का। यमन से जो है वो हौसी जो कि जिनको पहले बागी के नाम से गर्दाना जाता था, और सऊदीया के साथ अमारात के साथ एक तवील जंग का उनको तजर्बा रहा, और यमन अरब मुल्कों में सबसे ज्यादा गरीब मुल्क, सबसे ज्यादा नादार मुल्क, जिसको कहा जाता था कि ये खाने काबा खत्म करना चाहते हैं, ये सऊदीया को मलियामेट करना चाहते हैं, मगर यमन ने कुछ एक उन तमाम चीज़ों पर सरप्राइज दिया, और वो जाकर अरबी हमियत और इस्लामी गैरत का नारा लगा के, और जो है वो गजा के मामले में गजा के जो मुसलमान निहत्ते मारे जा रहे हैं उनकी कॉज के लिए, उनकी हिमायत में वो वहां से शामिल हो गए, और उन्होंने बाब मंदब का रास्ता जो है वो बहरी जहाज़ों के लिए बंद कर दिया। उनका जो नैरेटिव है वो कहते हैं कि यहाँ से तमाम जहाज जा सकते हैं सिवाय जो इसराइल जा रहे हैं उन जहाज़ों को नहीं जाने
دیا جائے گا چونکہ وہ غزہ کے اوپر بمباری کر رہا ہے. ان کا نیریٹو یہ ہے. امریکہ پوری دنیا میں پورٹرے کر رہا ہے کہ یہ جو باب المندب پہ جو حکومت بیٹھی ہے جس کو کہ انہوں نے ریکگنائز بھی نہیں کیا ہے, جس کو وہ باغی حکومت کہتے ہیں, تو ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو ہے یہ پوری جہاز رانی کے لیے جتنی شپنگ ہے سب کے لیے پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے. مگر یہ دو نیریٹو ہیں سامنے ہیں اور اس میں جو ہے وہ معاملہ سنگین ہوتا چلا گیا اور ان کے اوپر بمباری بھی ہوئی ہے, کافی چیزیں معاملات ہوئے, مگر یہ کہ وہاں سے جو ہے وہ راکٹ باری نہیں رکی ہے, جس میں امریکہ نے برطانیہ نے ان کے اوپر ان کے پورٹس پہ حملے بھی کیے اور کافی انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ان کی جو راکٹ باری کی صلاحیت تھی اس کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے. ابھی دیکھیں میرے سامنے خبر ہے کہ امریکہ اور برطانیہ کے یمن کے الحدیدہ میں تیل برآمد کرنے والے ایک اہم ٹرمینل پہ حملہ. یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ہنوز جاری بساری ہے, مگر ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں سے کوئی جہاز اسرائیل کی طرف نہیں جا رہا, وہ بلکہ دوسرا روٹ افریقہ سے لے رہے ہیں. اور بلکہ انہوں نے تھینکس کیا اسرائیلی حکومت نے اور کہا کہ اگر سعودی عربیہ, امارات اور اردن ہماری مدد کو نہ آتے تو ہم یہ جنگ کنٹینیو کرنے کے قابل نہیں تھے اور یہ سب نہیں کر سکتے تھے جو ہم کر رہے ہیں. تو انہوں نے ایک زمینی روٹ تیار کیا امارات سے جو ہے وہ سعودیہ سے امارات اور جارڈن بیچ میں, اور جارڈن کے ذریعے سے وہ تاریخ خوراک کا سامان اور تمام مختلف جو سامان ہے جو بھی ان کی ضروریات ہیں وہ زمینی راستے سے امارات نے اور سعودیہ نے اور جارڈن نے, اردن نے جو ہے وہ ان کو سنبھالا دیا. اور اس پر جو اسرائیلی حکومت ہے انہوں نے اس کو بہت شکریہ ادا کیا کہ اگر سعودی عربیہ, امارات اور اردن اس مشکل وقت میں کھڑے نہ ہوتے تو ایران اور اس کی حمایتی جو ملیشیا تھی انہوں نے اسرائیل کا بیڑا گرک کر دینا تھا. تو یہ تمام چیزیں ہیں جو کہ بالکل سامنے ہیں. انہی تمام چیزوں کے چلتے ہوئے جو معاملات آگے بڑھ رہے ہیں وہ اسرائیل کے اندر احتجاج ہے اور بہت زیادہ جو لوگ کڈنیپ ہوئے ہیں, جو لوگ گرفتار ہیں, جو لوگ جن کو بندک بنا لیا ہے جنگی قیدی حماس نے, ان کی رہائی کے لیے مسلسل احتجاج جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے. اور اپنے نیتنیاہو صاحب کے گھر کے باہر جو ہے وہ شدید ہنگامہ آرائی بھی ہوئی, جس میں کہ خبر میں موصول ہوئی کہ کافی جو ہے وہ وہاں پر گرما گرمی دیکھنے کو ملی. یہ تمام چیزیں ہیں. اور امریکہ نے انصار اللہ کو, جو کہ یمن کی حوثیوں کی تحریک ہے جس کو حوثی کہتے ہیں, حوثیز کہتے ہیں, اور عربی میں ان کا نام الحوثیین ہے, انصار اللہ الحوثیین, جن کی قیادت سید عبد المالک الحوثی کر رہے ہیں, ان کو بلیک لسٹ کر کے دہشت گردوں کی لسٹ میں شامل کر دیا انہوں نے. تو بہرحال ان کے پاس پہلے بھی کچھ نہیں تھا, کھونے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں تھا, اور یقیناً جس کے پاس کھونے کے لیے کچھ ہو, جس نے شیشے کا گھر بنایا ہو تو وہ ڈرتا ہے. ان پر تو 10 سال سے پہلے ہی بمباری ہو رہی تھی, تو وہاں سے معاملہ ہنوز اسی طرح سے قتل عام بھی جاری ہے. اور یہ چاروں فرنٹ جو ہے وہ پانچوں فرنٹ مل کے جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ نبرد آزما بھی ہیں. ہاں کہ جو مسلمان ملک بڑے ہیں, جیسے مصر کے پاس ایک بڑی فوج ہے, ترکی کے پاس بڑی فوج ہے, سعودیہ کے پاس بڑی فوج ہے, امارات کے پاس بڑی فوج ہے, اور اردن تو کسی گنتی میں نہیں ہے. بہرحال یہ تمام جو بڑے مسلمان ملک ہیں یہ ان کی طرف سے بالکل خاموشی ہے اور صرف زبانی بیانات, OIC کے اجلاس, یہ تمام چیزیں ہیں. مگر اس کے بنسبت جب ہم دیکھتے ہیں دوسری طرف جن کو ایران نواز ملیشیات کہا جاتا ہے, ان کے ساتھ پانچوں فرنٹ سے اسرائیل کے اوپر جو ہے وہ جنگ ہو رہی ہے. اور چائنا کی طرف سے اور مختلف روس کی طرف سے بارہا اس جنگ کو روکنے کا مطالبہ کیا گیا, کیونکہ آرمی ود ان دا آرمی جنگ ہوتی ہے جو دنیا کا قاعدہ ہے, مگر یہاں پر پلٹ کے جو ہے وہ بے گناہ انسانوں کا خون بہ رہا ہے. اس حوالے سے جو ہے وہ اس کے قتل عام کو روکنے کے لیے ہمیشہ بات ہوتی رہی ہے, مگر ابھی تک کوئی سالڈ چیز جو ہے وہ نہیں آئی. اس میں قطر نے ثالثی کا کام کیا, قطر کے اندر مذاکرات ہوئے, اسرائیلی بھی آئے, حماس والوں کے پیغامات وہ سب ایکسچینج ہوتے رہیں گے, تمام چیزیں ہوتی رہیں گے, مگر ابھی تک کوئی ایسا چیز سامنے نہیں آئی ہے سالڈ کے جس سے یہ جنگ رکے اور مظلوم اور بے گناہ لوگوں کا خون بہنا جو ہے وہ بند ہو. کیونکہ آرمی ود ان دا آرمی جنگ ہوتی ہے وہ ایک الگ بات ہوتی ہے, مگر ہونی وہ بھی نہیں چاہیے, اس میں بھی انسان کا خون بہتا ہے اور تباہی آتی ہے. جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. تو ہم پھر ایک بار پھر پوری اقوام عالم کے ساتھ اس کو مطالبہ کرتے ہیں کہ پوری دنیا میں غزہ سمیت جہاں کہیں بھی انسانیت کا خون بہ رہا ہے اس کو روکا جائے اور انسان کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا جائے. اتنے بڑے بڑے فورمز, اقوام متحدہ, سلامتی کونسل اور مختلف فورم جو ہیں یہ آخر کس بات کے لیے ہیں, ان کا کام جو ہے وہ آگے بڑھیں اور جو ہے وہ ان جنگوں کو روکیں جس میں بے گناہ عورتیں, بچے, مظلوم لوگ جو ہے وہ اس پر تہہ تیغ ہو رہے ہیں, جن کا جنگ سے کوئی لینا دینا بھی نہیں ہے. تو بہرحال ابھی تک کی خبریں یہی ہیں کہ ہنوز
حالات غزہ کے اور چاروں پانچوں فرنٹ سے جو ہے وہ لڑائی جاری و ساری ہے. ابھی فل اسکیل وار جو ہے وہ یمن سے کہی جا رہی تھی اس سے لبنان کے ساتھ، مگر ابھی وہ فل اسکیل وار جو ہے ہمیں دیکھنے میں نہیں آئی ہے. شاید اسرائیل احتیاط کر رہا ہے کیونکہ وہ بار بار حزب اللہ کی ایکوریسی کی جو ان کے راکٹ مارنے کی اور میزائل داغنے کی طاقت ہے اس کو وہ چیک کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، اور اس کے اوپر وہ فل اسکیل وار پہ ابھی تک نہیں گئے ہیں. حالانکہ ہم سن رہے تھے کہ پچھلے ہفتے سے وہ شروع ہو جائے گی، مگر ابھی تک اس پر وہ نہیں گئے ہیں. مگر جو ہے وہ حالات دونوں طرف بہت زیادہ کشیدہ ہے. اور باقی پاکستان میں کیا ہو رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے. فاروق بھائی اس کی ڈیٹیل سے خبر آپ کے سامنے پیش کریں گے انشاءاللہ، پھر اس میں بات کریں گے. اوور ٹو یو فاروق. جی بہت شکریہ. جی ناظرین، اور پاکستان میں کہیں کہیں جسے کہتے ہیں نا کہ ایسی مایوسی کا اندھیرا چھا جاتا ہے کہ پھر اچانک ایک امید کی کرن نظر آتی ہے. اور 8 فروری کے بعد مجھے تو امید ہے کہ پاکستانی عوام جو ہے اس نے جس طرح بیداری کا یا شعور کا اظہار کیا ہے، اور اس میں ضروری یہ نہیں کہ اس نے ایک پارٹی کو منتخب کیا ہے. مجھے امید ہے کہ اگر وہ پارٹی اقتدار میں بھی آ جائے، یعنی پی ٹی آئی اقتدار میں بھی آ جائے گی، اور جب وہ اپنی اس طرح سے ڈیلیور نہیں کرے گی تو پاکستانی عوام جو ہے اب وہ اسی مسلسل شعور کا اظہار کرتی رہے گی. اور کاش ایسے 3-4 الیکشن شفاف ہو جائیں تو پاکستان بھی شاید ارد گرد کے ممالک کی دوڑ میں ضرور واپس آ سکتا ہے. سب سے اہم خبر جو گزشتہ دنوں ہوئی، کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں انکشاف کیا کہ ہمیں یہ ٹاسک دیا گیا کہ جو راولپنڈی ڈویژن کے جو بھی ایم این ایز ایم پی ایز ہیں ان کے نتائج جو ہیں انہوں نے تبدیل کرنے ہیں. اور یہ تقریباً 6-7 ایم این ایز بنتے ہیں، جس میں 6 ایم این ایز کو جن کا تعلق نون لیگ سے تھا ان کو جتوایا گیا. اور بقول لیاقت چٹھا کے 70 ہزار ووٹوں سے جو لوگ ہار رہے تھے ان کو جتوا دیا گیا، اور جو جیت رہے تھے ان کو ہروا دیا گیا. اور انہوں نے کہا کہ ان کے اوپر ضمیر جو ہے بڑا بوجھ تھا، ضمیر کا اور اوورسیز پاکستانیوں کا. تو میں نہیں چاہتا کہ میں بھی اس گناہ میں شامل ہوں. ایک بات جو زیادہ نوٹیبل ہے اور جس پر بھی تھوڑی حیرت کا اظہار کیا گیا، کیونکہ ہمارے ہاں جو بھی الیکشن ہوتے ہیں وہاں پر جو بھی ایک گھپلا ہوتا ہے، جو بھی کوئی سسٹم بیٹھتا ہے، اس میں ہماری اسٹیبلشمنٹ یا فوج کا اہم ترین کردار ہوتا ہے. لیکن کمشنر صاحب نے فوج کے حوالے سے انہوں نے صحافیوں سے بات کرتے کہا کہ نہیں، فوج نہیں، اس میں آر اوز، الیکشن کمیشن اور چیف جسٹس فائز عیسیٰ صاحب دھاندلی میں ملوث ہیں. تو یہاں پر جو ہے وہ اب میں ایسے کہہ دوں کہ ناظرین، میں اور موسوی بھائی پروگرام آگے پیش کر رہے ہیں، جو ہمارے ایم سی آر میں لندن میں جو بندہ بیٹھا ہے جو آپ تک پروگرام پہنچا رہا ہے اس کا اس میں کوئی کردار نہیں. تو یہ ایک ایسا ہی ہے کہ میں آپ سے جھوٹ بول رہا ہوں اور بالکل آنکھوں میں دھول جھونک رہا ہوں. پیچھے بیٹھا ہوا جو بندہ جو آپ کو بے شک نظر نہیں آ رہا، اس کے بغیر ہم آن ایئر ہی نہیں آ سکتے. تو یہاں پر چٹھا صاحب کی جو انکشافات ہیں، اس کی بہت سی تحقیقات یا اس پر جو بھی کمیشن بنایا جائے، اس کے لیے ضروری ہے کہ اس پر بات کی جائے کہ آیا ٹھیک ہے وہ کچھ لوگوں کا نام یا کچھ اداروں کا نام تو لے رہے ہیں، لیکن جو سب سے اہم ترین ادارہ جس کے اوپر دہائیوں سے انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں، تو وہ اس میں بری ذمہ کیسے ہے؟ تو یہ سوال اٹھا ہے. کچھ لوگوں نے تو بہرحال آ کے وہ جو الزام برائے الزام ہے کہ جو نگران ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب کے ان کی طرف سے کہا گیا، یا پھر ان کے جو وزیر اطلاعات ہیں میر صاحب ان کی طرف سے کہا گیا، نون لیگ کے کچھ رانا ثناء اللہ اور کچھ اور سپوکس مین ہیں جی ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے، انہوں نے صبح جو خودکشی کی کوشش کی تو اس سے لگتا ہے کہ وہ ان کا دماغی سطح جو ہے وہ ہلی ہوئی ہے. تو مجھے یاد آ گیا کہ جو اب بھی دوسری بار صدر بننے جا رہے ہیں ماشاءاللہ، اور ایک بہت بڑی پارٹی کے رہنما آصف علی زرداری صاحب، ان کی تو دماغی حالت کے حوالے سے ڈاکٹری رپورٹ دی تھی عدالت میں کہ بھائی ان کا دماغ صحیح نہیں ہے. تو وہ صاحب ہمارے دوسری بار صدر بننے جا رہے ہیں. تو یہ عجیب بات ہے کہ اگر جس کی دماغی حالت سرٹیفائیڈ ہے، ڈاکٹروں کی طرف سے عدالت میں پیش کیا گیا جب وہ سوئس اکاؤنٹس اور یہ سارے گھپلے اور کون سا محل تھا یا سرے محل وغیرہ کی جو ہیرنگز ہو رہی تھی، تو اس میں زرداری صاحب کے حوالے سے کہا گیا جی ان کی دماغی حالت ٹھیک نہیں. تو وہ ماشاءاللہ ہمارے دوسری بار صدر بننے کے لیے بالکل بس انتظار میں ہے کہ کب وہ اس کا ٹائم آئے.
تو یہ دماغی حالت خراب قرار دے دینا کسی کو بھی. ایک سیٹھ عابد صاحب تھے, عمران خان صاحب کا دور تھا جس میں انہوں نے سیٹھ عابد جو چیف جسٹس تھے پشاور ہائی کورٹ کے, انہوں نے مشرف صاحب کی کو آرٹیکل 6 لگا دیا اور ان کو بھی سخت ترین سزا دینے کا جب اعلان کیا تو اس بارے میں بھی یہ کہہ دیا گیا جی ان کی بھی تو دماغی حالت جو ہے وہ مشکوک ہے. تو جو بھی پاکستان میں سب سے پہلے چلے آدھا سچ بولے, کوئی 0.25 سچ بولے, تو سب سے پہلے یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ نہیں اس کا دماغ خراب ہے. واقعی حقیقتاً لگتا عجیب ہی ہے, کیونکہ وہ پہلے ہوتا تھا نا کہ کتا انسان کو کاٹ لے یہ خبر نہیں ہے, انسان کتے کو کاٹ لے تو یہ خبر ہے. تو اب ہمارے ہاں تو یہی بات ہے کہ جو بول پڑے, جو سچ بول دے, جو رشوت نہ لے وہ پاگل ہے, اور جو لے رہا ہے, جو قتل و غارت گری میں شامل ہے وہ بالکل عقل مند ہے وہاں کے قانون کے مطابق, وہاں کے رسم و رواج کے مطابق. تو ایک اینگل سے تو واقعی لگ رہا ہے کہ یہ عجیب انسان ہے جس نے مارچ میں ریٹائرڈ ہو جانا ہے, اس کا ضمیر کیسے جاگ گیا. لیکن کچھ ان کی پریس کانفرنس میں خود شکوک ہو گئے کہ جو انہوں نے بالکل اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہی مائنس کر دیا. تو یہاں پر ایک سوالیہ نشان ہے. اور خودکشی کرنے والا کیا وہ بالکل مینٹل ہوتا ہے؟ مجھے یاد آ گیا وہ ریمنڈ ڈیوس قتل کیس میں ایک جو شہید ہوئے تھے فہیم, ان کی بیوہ جو تھی, ان کو جب پتا چلا کہ فہیم کے والدین یا عزیز و اقارب وہ دیت کے معاملے میں رقم لینے والے ہیں, تو اس نے کوئی گولیاں کھا لی اور بالکل نزاع کے عالم میں اس نے ایک بیان دیا کہ نہیں یہ فہیم کو جو قتل کیا گیا اس کو سزا سے بچانے کے لیے یہ دیت کا معاملہ ہو رہا ہے, اور آگے چل کے وہی معاملہ ہوا. تو یہ ایسے کہہ دینا کہ جی فلاں نے خودکشی کی کوشش کی تو وہ بالکل پاگل ہے. بلکہ ایون موسیف بھائی میں بتاؤں ہمارے ہاں خانم طیبہ بخاری ایک مذہبی اسکالر ہیں, لیڈیز مذہبی اسکالر ہیں, خاتون ہیں دنیا بھر میں, انہوں نے ہمارے پروگرام میں ایک بار کہا تھا کہ وہ بھی اس نیچ پہ پہنچ گئی تھی. گھریلو پریشانیاں ہوتی ہیں سب کی, کچھ بھی ہو سکتی ہے. تو انہوں نے خود کہا کہ بھی میں بھی ایسی سٹیج میں آ گئی تھی کہ میں خودکشی کا سوچ لوں. تو یہ ایک موقع آنا, ایک موقع سے پھر نکل جانا, میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی کر گزرے وہ تو ٹھیک ہے کہ وہ ذہنی مریض تھا, اس نے پھر بھی کوئی اپنا اچھا برا نہیں سوچا اور وہ اس انتہا تک پہنچ گیا, وہ واقعی ذہنی مریض بھی ہے, گناہگار بھی ہے. لیکن جس نے محض سوچا اور سوچنے کے بعد اس وہ گناہ نہیں کیا اور اس سطح تک نہیں پہنچا تو اس کو بھی ذہنی مریض قرار دے دینا, اور جو وہ کہہ رہا ہے اس کو بالکل ہی جھٹلا دینا, جہاں تک جھٹلایا جا سکتا ہے, جہاں تک سوالات اٹھانے چاہیے کہ اسٹیبلشمنٹ کیسے نہیں ہے, یہاں تک تو ہم بھی اقرار کرتے کہ بھائی یہاں پر چٹا صاحب جو ہیں وہ کسی دباؤ میں ہیں یا کیا معاملہ ہے. لیکن یہ ان کی بات کو بالکل ہی رد کر دینا جی وہ بالکل پاگل ہیں, ایسا بھی کہا نہیں جا سکتا. 7-8 ضلعوں میں وہ کمشنر تھے اور وہ اتنی بتاتے تھے کہ ان کی اچیومنٹس ہے, تو ایسے بندے کو فوراً ہی پاگل قرار دینا, اور ہمارے ہاں تو پھر پاگل اس کے مطلب ہے کہ صدر نہیں بننا چاہیے, اس پر بھی آواز اٹھنی چاہیے. اس کے ہی فوراً ہی بعد ایک اور عجیب جو ایک موڑ آیا کہ جس ہمارے چیف جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کا نام وہ لے رہے تھے کمشنر صاحب, تو فائز عیسیٰ صاحب جو عموماً کہتے ہیں کہ نہیں یہاں کوئی بھی صحافی ان سے بات کرتے تھے, لندن میں ایک بار آئے تھے تو انہوں نے منہ پر ایسے زپ کے نشان ایسے اشارہ کیا, نہیں جی میرے تو منہ بند ہے, کوئی سیمینار کوئی کنونشن وہاں پر تو وہ خطاب کرتے تھے, لیکن صحافیوں کے سوال جواب کے حوالے سے وہ کہتے ہیں نہیں میرا منہ بند ہے, جج کو انٹریکشن نہیں کرنا. لیکن وہ بھی اس کمشنر صاحب کے بیان کے فوراً بعد ٹہلتے ٹہلاتے, ہفتے کا دن تھا, چھٹی کا دن تھا, اور وہ وہاں پر سپریم کورٹ کے باہر لان میں کوئی وہاں پر کوئی ایک مونومنٹ بن رہا ہے یا کیا ہے, تو وہاں پر وہ تشریف لے جاتے ہیں اور صحافی پہلے سے وہاں پہ موجود ہوتے ہیں اور وہاں وہ ویسے بات کر رہے ہیں کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں. تو یہ ایک عجیب ایسے ہی مجھے لگا جیسے راحت فتح علی خان فوراً آگے کہ نہیں یہ دم والا پانی تھا, تو یہ بھی چور کی داڑھی میں تنکے والا تھا معاملہ کہ اتنا فوراً آ کے اپنی وضاحت کر دینا. اور چیف جسٹس صاحب جو کہتے ہیں کہ عموماً انہوں نے تو ٹرینڈ سیٹ کیا ہوا ہے کہ ججوں کو تو اس معاملے میں اخبارات, ٹی وی, سوشل میڈیا سے دور رہنا چاہیے, لیکن وہ خود آ کے اس کی وضاحت کر رہے ہیں جی, بلکہ وہ مشورہ دے رہے ہیں کمشنر صاحب کو کہ بھائی کوئی اگر بات ہے تو اس کا ثبوت دیا جائے. تو ان کو یہ بات کہنے کی اتنی جلدی کیوں پیش آئی, اس پر وہ خود اپنے آپ کو ان کے لیے انگلیاں کھڑی ہو گئیں اور اس کی وضاحت ان کو کرنا پڑے گی. آج سماعت بھی تھی کہ جس میں
یہ استدا کی گئی تھی کہ یہ جو 8 فروری کے الیکشن ہوئے ان کو کالعدم قرار دیا جائے اور دوبارہ نئے الیکشن کروائے جائیں. آج کی اس سماعت میں جو پٹیشنر تھا ایک ریٹائرڈ بریگیڈیئر وہ اس عدالت میں موجود ہی نہیں تھا, تو پرسوں کے لیے دوبارہ اس سماعت کو ملتوی کیا گیا اور کہا گیا ہے, حکم دیا گیا ہے کہ پٹیشنر جو ہیں وہ عدالت میں پیش ہوں اور بتائیں کہ ان کے پاس کیا ایسے شواہد ہیں. تو شواہد تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک بار پھر جو ایم این ایز ہیں اسلام آباد کے 3 ایم این ایز جو تھے وہ نون لیگ کی طرف سے وہ کامیاب قرار دیے گئے تھے, اور جس کی جو P45 کا جو فارم 45 ہے وہ ان کے مطابق ان کے نتائج اور فارم 47 کے نتائج بالکل الگ الگ تھے. تو آج پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان تینوں ایم این ایز کو ان کے جو نوٹیفیکیشن تھے ان کو معطل کر دیا ہے, اور اب آگے چل کے پتا چلے گا کہ آیا یہ تینوں سیٹیں جو پی ٹی آئی دعویٰ کریے کہ ہماری تو کم از کم 170 سیٹیں تھی جو ہمیں 90 دی گئی ہیں, تو یہ 3 سیٹیں اسلام آباد سے شاید اس کا آغاز ہو جائے اگر اس میں شفافیت کے ساتھ پرسو کیا جائے یا اس کو پروسیڈنگ کی طرف لے کر جایا جائے. تو یہ خبر تھی. اور پھر ایک خبر 5واں دور مکمل ہو گیا ہے انہی پارٹیوں کا کہ جو ابھی کچھ دیر پہلے دست و گریبان تھی, نون لیگ اور پیپلز پارٹی. پیپلز پارٹی اس بار یہ احتیاط کر رہی ہے کہ وہ اب کوئی وزارت لینے کے لیے وہ تھوڑا سا ہچکچاہٹ کا اظہار کر رہی ہے, گو کہ صدر یا صدارت کے لیے, اسپیکر قومی اسمبلی کے لیے, ہو سکتا ہے سینٹ چیئرمین کے لیے بھی پیپلز پارٹی نے یہ شرط رکھی ہو کہ ہم آپ کو پرائم منسٹرشپ کا ووٹ دیں گے. لیکن نون لیگ جو ہے وہ ایسی پرائم منسٹرشپ لینے کے حوالے سے بھی اس کی اپنی جماعت میں آوازیں آ رہی ہیں کہ نہیں, آپ کو یہ کانٹوں کا ہار نہیں پہننا چاہیے. اگر اس ضلالت میں یا اس سارے برائی میں اگر پیپلز پارٹی بھی ہمارا ساتھ دیتی ہے تو پھر آپ یہ حکومت لیں, ورنہ تنہا جو بچی کچی ساکھ ہے نون لیگ کی وہ بھی جاتی رہے گی, کیونکہ وہی ٹیم آئے گی, وہی شہباز شریف آئیں گے اور وہی مہنگائی, وہی جو چیلنجز ہیں ان سے کیسے نپٹے گی. اور پیپلز پارٹی بالکل اس پر سائڈ پہ ہو کے دوبارہ انتظار کرے گی کہ یہ دوبارہ بلنڈرز کریں اور دوبارہ رسوا ہوں اور پھر دوبارہ ان کی سپیس بنے. تو یہ 5واں دور مکمل ہو گیا ہے. فی الحال ایسے لگ رہا ہے کہ شاید نون لیگ اس میں حکومت کی طرف چلی جائے, اور پیپلز پارٹی کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے کم از کم کچھ وزارتیں وہ لے, کچھ وزن وہ اٹھائے, کچھ کندھا وہ اپنا اس جو ایک لاش ہے معیشت کی اس کو اٹھانے میں دے. تو ابھی فی الحال پیپلز پارٹی سیاسی عقل مندی کا اظہار کر رہی ہے, لیکن آگے چل کے کیا ہوتا ہے, کیونکہ تمام پارٹیوں نے جو عوام کا موڈ ہے, عوام کی جو ایک سوچ ہے وہ اس 8 فروری کے الیکشن میں برملا ہو کے وہ بالکل آشکار ہو گئی ہے. کوئی پارٹی اب یہ رسک نہیں لے سکتی اگر اس کو آگے کی سیاست کرنی ہے کہ وہ اس طرح سے دھول جھونک دے بغیر کسی ڈیلیوری کے, کیونکہ لمبے لمبے منشور دیے تھے. پیپلز پارٹی نے 300 یونٹ فری کرنے کا اعلان کیا تھا, نون لیگ نے 200 یونٹ فری کرنے کا اعلان کیا تھا اور مفت گھر دینے کا اعلان کیا تھا. تو یہ منشور جو ہیں وہ دھرے کے دھرے رہ جائیں گے اگر یہ دونوں جماعتیں آگے آتی ہیں. ایم کیو ایم کی لاٹری نکلی آئی ہے, وہ جیسے کہ 16-17 سیٹیں کراچی میں ایسے جیتے ہیں کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہیں, اور ان کی طرف سے بھی اب یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید ایم کیو ایم جو ہے وہ موجودہ پی ٹی آئی, جیسے کراچی 2018 میں پی ٹی آئی کے حوالے کیا گیا تھا, اس وقت پی ٹی آئی کو ہٹا کے ایم کیو ایم کو دے دیا گیا ہے دوبارہ کراچی. پی ٹی آئی نے اب سنی اتحاد کونسل کی چادر اوڑھ لی ہے, اور اس سے پہلے کہا جا رہا تھا کہ مجلس وحدت مسلمین کی وہ نام اختیار کریں گے, لیکن آج پریس کانفرنس میں حامد رضا صاحب اور ناصر جعفری صاحب اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی طرف سے یہ جو پریس کانفرنس تھی اس میں کہا گیا کہ سنی اتحاد کونسل کا نام لے کر وہ خواتین کی اور اقلیتوں کی مخصوص نشستوں پر الیکشن لڑیں گے. اور لاپتہ بلوچ طلبہ کیس میں موجودہ جو نگران وزیر اعظم تھے ان کو طلب کیا گیا تھا, وہ آج آئے نہیں, تو دوبارہ ان کو طلب کیا گیا ہے 29 فروری کو. اور عمر ایوب وزیر اعظم کے لیے علی امین گنڈاپور خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ ہوں گے, اور پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نامینیٹ کر دی گئی ہیں نون لیگ کی طرف سے. تو یہ بہت سے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید مریم نواز وہ بزدار کی کوئی وومن ورژن ہوں گی, یا بزدار ٹائپ ہی وزیر اعلیٰ ہوں گی, یا کوئی چینج ہوں گی, یا ہو سکتا ہے بنے ہی نہ. اگر یہ چھان پھٹک کا آغاز ہو گیا اور نیچے
सूबाई असम्बली की भी सीटें नून लीग की कम हो गई तो फिर हो सकता है वजारत आला से भी नून लीग जाती रहे। तो ये अपडेट्स हैं दिन ब दिन, और ये पूरा वीक है आगे, इसमें अदालतें भी लगेंगी, इसमें मुज़ाकरात भी होंगे, और क्या बनता है। लियाकत चट्टा साहब ने जो इंकशाफात किए हैं उसके लिए भी 3 दिन में वो कमेटी काम करेगी। तो ये सारी चीजें हैं, इस पर आगे भी इंशाल्लाह बात करेंगे। लेकिन अब तक की जो सूरत हाल है मुस्फी भाई, पहले आपकी राय, और फिर नाज़रीन नंबर लग गए हैं, आप भी आइएगा जनाब मुस्फी साहब। चट्टा साहब का जो आपने बयान किया, और यकीनन जो उन्होंने बगैर कंट्रोल रूम के प्रोग्राम ऑन एयर कर दिया, करवा दिया, तो बड़ी अच्छी मिसाल आपने दी। तो यकीनन इसमें अभाम थे, और मैं इसमें यही सोच रहा था कि ये अदालत में पेश होंगे और ये बताएंगे, क्योंकि मतलूबा नताइज ना एस्टेब्लिशमेंट को मिले ना मुस्लिम लीग नून को मिले। वो समझ रहे थे कि बल्ले का निशान छीन लिया और इलेक्शन कैंपेन नहीं करने दी है, तो लोग इन्हीं दो पार्टियों को वोट डाल देंगे और कामयाबी से मामला हो जाएगा। मगर क्लीन स्वीप जो है वो मारा गया, और उससे इनका जो है वो मतलूबा नताइज नहीं आए। अब अगर जबरदस्ती की हुकूमत बनाते हैं, वजीर आजम बना देते हैं किसी को, तो कांटों का हार है। जैसे आपने कहा, बिल्कुल सही है, कांटों का हार पहन ले कोई, मगर वो शेरवानी नहीं है जो आप पहनकर जो है वो इस वक्त पाकिस्तान चला लें। और वो बहुत मुश्किल इस वक्त है, क्योंकि सदर पाकिस्तान की तो देखें, पाकिस्तान में कोई हैसियत नहीं होती। आरिफ अलवी साहब को बड़ी माजरत के साथ कुछ अरसे के बाद धूप लगाने के लिए 14 अगस्त को लाया जाता है, और थोड़ी सी धूप वूप लगवा के विटामिन डी दे के वापस भेज देते। तो सदर पाकिस्तान की तो पाकिस्तान में कभी कोई वैल्यू नहीं रही है। जो असल हर चीज का जिम्मेदार ठहराया जाता है वो है वजीर आजम। तो वजीर आजम को, बिलावल को उन्होंने पीछे कर लिया, क्योंकि इस वक्त अगर वो पहले ही जीने पे नाकाम हो गए जो हालात हैं, तो फिर आइंदा के लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो उन्होंने कहा, हमें तो हमारा सिंध दे दो, सिंध में हमारी हुक्मरानी मजबूत रहे, तो सिंध से तो उनके दाल रोटी चल जाएगी। फिर इसके अलावा ये कि वो पीछे रह के सारा काम कर लेंगे, भाई 3 साल तुम 2 साल हम, इस पर काम हो रहा है। मगर मसला ये है कि इस वक्त जो वजीर आजम बनेगा वो तौक अपने गले में डालेगा। अब वो लानत का तौक हो, वो मुसीबत का तौक हो, कांटों वाला तौक हो, वो जैसा भी हो, आवाम उसको नाम देंगे। जिस तरह आवाम ने शऊर का मुजाहरा किया, आइंदा फिर होगा। क्योंकि गैस के ऊपर, मुख्तलिफ चीजों के ऊपर 40% बढ़ा रहे हैं, कि IMF की किस्त जानी है। लोगों के जबान यूं ही बेहाल हुए में जबान बाहर आई भी है, और मजीद महंगाई के लिए खड़े में वो मंशूर देना कि इतनी 1000 नौकरियां दे देंगे, इतनी लाख नौकरियां देंगे, ये करेंगे, बिजली के यूनिट। सब ये सिर्फ बातें हैं, ये सिर्फ बातें हैं। और आते ही महंगाई का एक और तूफान शुरू होगा, कि जिसने हुकूमत चलानी है वो नए टैक्सेस लाएगा, और कुछ ना कुछ सर्वाइव करने के लिए इस वक्त, इसलिए उस तौक को लानत के तौक में तब्दील होते हुए सेकंड नहीं लगेंगे। इसलिए कोई भी बड़ा नाम सामने, जो माहिर हैं जरदारी तो खेलने के माहिर हैं, वो नहीं लाना चाहते नाम, पहली चीज। चट्टा को इसलिए पेश किया गया, जो मैं समझता हूँ गलत भी हो सकता है, कि ये अदालत में पेश हों और कहते हैं कि जी सब धांधली हुई, ताकि इलेक्शन को कलअदम करार दे के और मियाँ साहब को वापस रुखसत पे भेजा जाए कि आपकी प्लेटलेट्स कम हो रही हैं और हिजानी कैफियत है, आप वापस जाए। और कुछ ग्रुप को पाकिस्तान से निकाला जाए, कुछ को इमरान खान से दोबारा डील की जाए, वापस लाया जाए, कुछ बातें की जाए, साल 2 साल में संभाला लेके इलेक्शन अनाउंस की जाए, और मौजूदा सेटअप को साल 2 साल खींचा जाए। क्योंकि अभी सिचुएशन तो नजर ऐसी आती, नई हुकूमत बनती भी नजर नहीं आती, और अगर नई हुकूमत बन जाती है तो चलती भी नजर नहीं आती। 6 महीने चल जाए तो बड़ी बात है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। और एक जो खैर सदर साहब का जैसे आप बता रहे हैं, सदर की खुद जो हैसियत है ना अपनी पार्टी के अंदर, क्योंकि लास्ट टाइम जब सदर थे पीपल्स पार्टी के जरदारी साहब, तो उन्होंने वजीर आजम को मजबूर कर दिया। यानी वो खत यूसुफ रजा गिलानी ने नहीं लिखा अपने सदर को बचाने के लिए कि मैं खत नहीं लिखूंगा स्वीस हुकूमत को, वो खुद अपनी वजारत उज़्मा को कुर्बान कर दिया या करवा दिया गया। तो बहरहाल अलवी साहब जैसे सदर तो नहीं होंगे, क्योंकि पार्टी में उनकी हैसियत है काफी, अगर वो आए तो काफी उनकी से होगी। लेकिन जब मरकज में हुकूमत नून लीग की होगी, हाँ, फिर सदर तो पावरफुल होंगे, सदर तो पावरफुल होंगे, सदर तो पावरफुल होंगे, मगर जो जिम्मेदार लोग समझते हैं ना, वो वजीर आजम को, क्योंकि सदर कभी पावरफुल तारीख में पाकिस्तान की रहे नहीं है। ये है वजह, वो पार्टी की वजह से पावरफुल रहेंगे। मगर लोगों की जो उम्मीद है, लोगों का जो निशाना है, वो निशाना साधेंगे वजीर आजम पे कि भाई तुम जिम्मेदार हो, हेड ऑफ द स्टेट तुम हो।
जी हाँ, और दूसरा ये जो कमिश्नर साहब जागे हैं वो ये लग रहा है कि क्योंकि इतनी बड़ी एक हजीमत का सामना करना पड़ा है जो इलेक्शन के बाद जो नताइज आए हैं, तो जैसे जिन पार्टियों को जिसे कहा जाता था ना इशारे के ऊपर खड़े हो जाओ बैठ जाओ, तो यानी एक जो जो धाक थी स्टैब्लिशमेंट की वो बिल्कुल मट्टी में मिल गई इन इलेक्शन के अंदर। वो सोच भी नहीं सकते थे, जो कहते थे कि साड़ी गाल हो गई है और इधर हम और मियाँ साहब माशाल्लाह कभी कबूतर उड़ा रहे हैं, कभी तोते उड़ा रहे हैं, और माशा उनकी बॉडी लैंग्वेज ही अजीब थी। 9 बजे उन्होंने विक्ट्री स्पीच दे दी 60 सीटों के बाद ही दोबारा। तो ऐसी जब इस्टेब्लिशमेंट की जब उनकी जो बची खुची जो एक था ना माहिराना जो एक सलाहियत थी, जब वो खाक में मिली है तो वो अपने आप से वो जो तमाम बर्डन है वो अब ये ऐसा बावर करवा रहे कि नहीं हम हमारा तो कोई ताल्लुक ही नहीं था। और कमिश्नर साहब से भी हाँ ये जी। कहलवाया गया है कि नहीं जी फौज का इससे ताल्लुक नहीं, ताकि उनकी इज्जत बची कुची रहे, और अगर कोई डरावा किसी को देना पड़े तो वो थोड़ा सा कोई डर भी जाए, ये ना समझे कि नहीं इनका तो डर का फायदा क्या, अवाम इनके मद्दे मुकाबले आके कोड़े खा के लाठियां खा के 9 मई गद्दारी और पता नहीं क्या क्या थ्रेट के बावजूद अगर अवाम इनके उलट चल सकती है तो हम गेट नंबर 4 पे सजदे क्यों करें। तो उन्होंने अपनी थोड़ी सी कोई बची खुची जो है ना वो एक साख बचाने के लिए ये कहा जा रहा है या ये कहलवाने की कोशिश की जा रही है कि नहीं हमारा इसमें कोई किरदार नहीं है, ये इलेक्शन कमीशन है या चीफ जस्टिस हैं, ताकि उनकी दुकानदारी जो है वो बिल्कुल ही आया ना हो जाए, यानी जिसे पंजाबी कहते हैं चाका ही उतर जाए किसी का, कोई गुमान ही खत्म हो जाए, तो फिर वो कौन किसी की इज्जत करेगा या उससे डरेगा या उनकी फोन का इंतजार करेगा। तो जब मामला सीधे हो जाए, अवाम अवाम जिसको चाहेगी लाएगी, अवाम जिसको चाहेगी रद्द कर देगी। तो ये मुझे प्लान में तो ये नजर आ रहा है कि वो कमिश्नर साहब ने जो लफ्ज बोले हैं ना कि इसमें फौज का कोई हिस्सा नहीं, तो वो फौज को बाइज्जत बरी कर रही है इस सारी जो हजीमत उठानी पड़ी 8 फरवरी को। और दूसरा आगे चल के अब अमूमन एक मजाज भी यही है हमारी फौज का या हमारी स्टैब्लिशमेंट का, जब भी कोई काम खराब होता है वो किसी ना किसी सिविलियन के ऊपर गिराया जाता है। और उसमें चाहे इमरान खान हो, इवन चलो जुनीजो साहब से ही शुरू करें, भुट्टो साहब से शुरू करें, भुट्टो साहब के ऊपर मलबा गिर गया, जुनीजो साहब पे गिर गया, नवाज शरीफ, बेनजीर, यानी जो भी काम खराब हुए हैं वो इन्हीं की वजह से हुए हैं, और जो भी अच्छाइयां हुई हैं वो हमारे वर्दी वालों की वजह से हुई। तो वो एक जो तासुर था वो दोबारा उसको बहाल करने की कोशिश है। लेकिन ये अब गेम कैसे चलेगी, कैसे उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे, तो ये एक बड़ी एक पाकिस्तान के लिए बड़ा एक डिसाइडिंग टाइम है ये 8 फरवरी के बाद। इतनी आसानी से कोई जिसे है ना पर्दे में छुप जाए और वो कहे कि मैं हूं ही नहीं, ऐसा नहीं है। लोग उस पर्दे समेत आपको महसूस करेंगे, नहीं आपका यहां पर वजूद मौजूद है। वैसे आप कहें कि मैं आंखें बंद की हुई हैं वो अलग बात है। कॉल्स का आगाज करते हैं, नाज़रीन आपकी राय क्या है जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। जनाब अली अरशद साहब। जी सर, कैसे जनाब हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, थोड़ा ऊंचा बोल दें या रिसीवर के पास आ जाए, माइक के पास है। क्या आप सब ठीक ठाक है ना? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम तो ठीक है फिर। आपको इलेक्शन मुबारक हो। खैर मुबारक जी, क्यों नहीं। जमहूरियत आ गई है जनाब। बिल्कुल जी, बिल्कुल जी। सवाल ये है, सवाल नहीं है, ये अर्ज कर रहा हूँ कि जी जी आर्मी ने अपनी जिंदगी में 70 साल जिंदगी में अपनी इज्जत खुद खराब कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है, अभी भी शर्म आनी चाहिए थी। ठीक। अभी एक चीज रह गई है, अभी तो लोगों ने वोटों की ताकत से ने 8 फरवरी को बताया ना कि हम आपके खिलाफ हैं। यकीन करें, अगर सही इलेक्शन होता तो 2-2.5 से भी ज्यादा जाना था इमरान खान की पार्टी ने। बिल्कुल उन्होंने लोगों को, हमारी बहनों को ऐसा तंग किया, ये गुस्से का भोग है। बिल्कुल। ये कोई नवाज शरीफ जब जरदारी वो इनके पास भी नहीं आ सकते। ठीक। ये आर्मी के खिलाफ वोट पड़ा है। आर्मी को अभी भी अपनी आंखें खोलनी चाहिए, इस अवाम के लिए मैं कुछ अच्छा करूं। ये वो वक्त ना आ जाए कि आर्मी वाले खुद ही सिविल वार में अपनी में चले जाएं। आज कहते हैं हाँ बहुत बादन है, बाहर हम न्यूक्लियर स्टेट है, ये है वो है। इनके लिए अलार्मिंग है, ये वार्निंग आ रही है। सही। अवाम इतनी तंग आप लोगों से जो आप लोग कर रहे हो मिल मिलाप करके, ऐसा लेके दे के, ये जुडिशली भी इसमें इन्वॉल्व है, चीफ इलेक्शन कमीशन भी। अगर कोई इज्जतदार लोग हो जिस पे उंगली उठाते हैं वो इस्तीफा दे के घर चला जाता है, यार मान लो मुझे अल्लाह और कुछ दे देगा। सही। वो तो इनमें है नहीं है, इतनी ताकत नहीं है। ना चीफ जस्टिस में, ना ही आर्मी चीफ में, ना इलेक्शन कमीशन में।
कितना चिर जुल्म करेंगे। ये अभी दास्तान लिखी जाएगी। ये 5-6 महीने ठहर जो मेरे भाई, बजट आ लेने दो इधर जून में, तो आगे देखना इनके साथ क्या होने वाला है। IMF का प्रोग्राम आना है, फिर जब गरीब तंग पड़ेंगे तो क्या करेंगे, और खिलाफ होंगे। उन्हें इलेक्शन से तल्लक नहीं है, उन्हें तो रिलीफ चाहिए जो बिल नहीं पे कर सकता, जिस गरीब का चूल्हा नहीं जल रहा अभी इस वक्त पाकिस्तान में, इनको अपनी अपनी पड़ी है। सही सही। सब आर्मी की अगर कोई बात सुन रहे हैं आदमी उनका हमारा चैनल, उन्हें अभी भी अपनी इज्जत बचानी है तो क्या बोलते हैं, हम न्यूट्रल है, न्यूट्रल होके दिखाओ। ये इलेक्शन खत्म करो, नया इलेक्शन दो सब पार्टियों को, सही ईमानदारी से उसको बला निशान दो और इलेक्शन लड़ने दो। जो आदमी इलेक्शन आए वो 5 साल घूमता है, अगर मुल्क को बचाना है तो अगर खिलवाड़ करनी है मेरे भाई करते रहो, लोगों के आंखें ला के। आज और 5-10 साल का निकाल लोगे और क्या करोगे। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। वार में आप चले जाएंगे। आपके आते पाकिस्तान से ज्यादा लोग अभी भी वार में तंग हैं इन लोगों से, जो बाहर क्यों निकला, पीर पगाड़ा बाहर निकला। आप कहीं भी देख लें, आपका KPK का आपके साथ वो नाराज है, वो आर्मी के खिलाफ है, वो पार्टियों के खिलाफ नहीं है जो वोट पड़ रहा है। ये आप आंखें खोल लें, वरना ये ना हो कि वो डंडे से आपको मारना शुरू करे, आपकी गन्ने भी चलनी बंद हो जाए, ठीक हो गया जी, टूट जाए। जो कहते हैं अल्लाह खैर करे। नहीं, अल्लाह तो खैर करेगा कि अल्लाह किसको माने ना। नहीं, आवाम ने राय दे दी, हल्के खुदा इंशाल्लाह साथ है। छोटी सी बात करना चाहता हूँ, जनाब कंप्लीट करता हूँ प्लीज। ये जो लोग समझते हैं कि हम न्यूक्लियर पावर है, अभी हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जी जी, सोवियत यूनियन न्यूक्लियर पावर थी, जी हाँ, सुपर पावर थी, जी हाँ, हर जगह पे टूटी। जी हाँ। अगर आप नक्शा हिस्ट्री पढ़े ना कोई तो पता चले तो वो क्या थे, तो क्या कहाँ नहीं, मैशत बेहतर होनी चाहिए। ये ना समझे कि हम न्यूक्लियर हमारे हाथ में वो गिदड़ सिंगी लग गई है तो हम टूट नहीं पाएंगे। आपको इतने लितर पड़ेंगे कि आपकी हिस्ट्री लिखी जाएगी। ठीक, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। बहरहाल अब अल्हम्दुलिल्लाह अवाम के ऊपर हमें पूरी उम्मीद है, जैसे बता रहे थे भाई साहब कि इतने अब तनहा जो फैसले करने वाले हैं उनके लिए एक मैसेज जरूर गया है कि आप अकेले ये बंद कमरे में बैठ के ये नहीं करेंगे कि इधर आप आ जाएं, इधर आप आ जाएं। सियासी जमातें हैं, उनको भी अब मैसेज पहुंचा है कि आपने कुछ करके दिखाना। फारूक भाई, जी नए इलेक्शन कराएं, 200 बार कराएं, जब तक डिजिटाइज नहीं करेंगे जिस तरह से आपने नादरा को किया। वरना एक जमाने से में शोर उठता था कि जी ईरान से लोग, क्योंकि इनकलाब हो रहा था, ईरान में इनकलाब आ रहा था, जो जिद्दे इनकलाब थे हजारों की तादाद में अफगानिस्तान पाकिस्तान भाग गए थे। तो हजारों क्या लाखों लोग जो है वो वहां से महाजरत की थी, जो मुत्तफिक नहीं थे तो वो पाकिस्तान में पैसे देते थे, शनाख्ती कार्ड बनवाते थे, कुछ दिन में पासपोर्ट लेते थे और इधर उधर निकल जाते थे। फिर अफगानिस्तान से सैलाब आया, अफगानिस्तानी में बंगाली पाकिस्तान से पासपोर्ट लेते थे और निकल जाते थे। फिर इन्होंने उसको कंट्रोल करना चाहा, कंट्रोल कर लिया। नादरा इदारा वजूद में आया और आप अपना नाम देंगे, अपना शनाख्ती कार्ड नंबर देंगे, वो आपको पूरा खानदान की आपकी डिटेल भेज देंगे, आप इतने बहन भाई हैं, माँ बाप, ये वो, और सारा डेटा वो आपको दे देंगे। जो आप करना चाहते हैं तो आप कर लेते हैं, ठीक है ना। हुकूमतों के लिए तो कोई मसला नहीं होता। जिस तरह नादरा को आपने डिजिटाइज किया, अगर इलेक्शन को, पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन को आप उधर लेकर जाएं और आने वाले इलेक्शंस को आप फेयर एंड फ्री कराना चाहते हैं, बिल्कुल शफाफ कराना चाहते हैं, फेयर हो, तो आप उसको डिजिटाइज कर दें। अब वो एक जोक टीवी पे चल रहा था, मैंने उसको देखा तो मुझे बड़ा अजीब अजीब था। वो एक फनी एक कैरेक्टर, बट उन्होंने एक मैसेज देना चाहा। एक जगह पर बूथ होता है, वहां पर वोट पड़ रहे होते हैं, एक आदमी आता है कि जी वहां पर एक लड़की बैठी होती है, खातून से कहता है कि वो मेरी बीवी को देखा आपने? वो कहने लगी बीवी को देखा, क्या मकसद, आप क्या कहना चाह रहे हैं? कहा कि जी वो हर दफा इलेक्शन में आती है, वो 40 साल पहले मर गई थी, तो जब इलेक्शन होते हैं तो मैं आता हूँ तो उससे मुलाकात हो जाती है कि वो इलेक्शन में जरूर आती है वोट डालने आती है। वो अपना मैसेज डिलीवर कर गए। हाँ, बिल्कुल। अब 50 साल पहले का मरा हुआ आदमी, 40 साल पहले इंतकाल किया हुआ आदमी वोट पड़ रहा है। अरे भाई, ये 10 बार आप मुलतवी करेंगे, अरबों रुपया जाया करेंगे लोगों का, हासिल उसूल कुछ नहीं होगा। अगर फेयर कराना है तो नादरा की तरह इसको डिजिटाइज कर दें खुदा के वास्ते, और इलेक्शन करा दें। अगर चारों तरफ से आपको बल्ला ही नजर ना आए तब की बात है। सही जी, कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आप प्रोग्राम में आ चुके हैं, बात करें।
ری ڈائل کر رہے ہیں، شاید لائن آپ کی کٹ گئی. تو بالکل صحیح. اب تو خیر دوبارہ کروانے کی بھی ضرورت نہیں اگر فارم 45 جو لوگوں کے پاس ہے، بلکہ ایک تو وہ ہے نا کہ جو جیتا ہوا کلیم کر رہا ہے، تیسرے نمبر پہ آنے والے یعنی جماعت اسلامی اگر تیسرے نمبر پہ ہے یا تحریک لبیک اگر تیسرے نمبر پہ ہے، وہ بھی اپنے فارم 45 کیونکہ ہر امیدوار کے نمائندوں کو وہ گنتی کے ٹائم فارم 45 دیا جاتا ہے، تو وہ بھی بتا رہے کہ ہماری گنتی کے مطابق یا ان فارم کے مطابق یہ عدد ہے یا یہ سم آ رہا ہے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جیتنے والا تنہائی یہ کلیم کر دے کہ میں 1 لاکھ سے جیت رہا ہوں، باقی سب کے پاس جو فارم 45 ہے اس میں وہ ہار رہے ہوں. تو یہ اتنی مشکل بات نہیں ہے. آئندہ ظاہر پروسیس کے ساتھ ہوگا. آئندہ الیکشن یقیناً سب سے پہلے اولین ترجیح قومی اسمبلی میں یہی ہونی چاہیے کہ آئندہ نظام کو بہتر کرنے کے لیے وہ کوئی قانون سازی کرے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی محترم افضال صاحب. بات یہ تھی کہ پاکستان کو آزادی ہی ووٹنگ کے ذریعے ملی. جی ہاں. ادارے میں جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ عوام کے ٹیکس سے تنخواہ لیتی ہیں. عوام کے ساتھ اداروں کو دھوکہ نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک. فارم 45 کے ذریعے کہ بھارے کے پاس ہے اس کے ذریعے جس کا جو حق ہے اسے ادا کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہے. جی ہاں. مہربانی ہوگی. اللہ. بالکل صحیح، بالکل صحیح، بہت اچھی بات. اور اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. اور فارم 45 اور خواہ میں ایک جگ ہسائی ہے پوری دنیا بھر میں. اب آپ وہ کل پرسوں شاید ٹویٹر بند تھا یا ایکس وہ جو اب موجودہ نام ہے اس کو بند کر دیا جاتا ہے، سوشل میڈیا بند کر دیا جاتا ہے، ٹیلی فون سروس بند کر دی جاتی ہے. دنیا بھر کے جو اسپوکس مین ہیں، وزارت خارجہ ہیں، وہ اس پر انگلیاں اٹھا رہی کہ پاکستان میں جو الیکشن ہے وہ صحیح معنوں میں جو نمائندہ ہیں ان کو یہ حکومت دی جائے. تو خواہ میں ایک ملک کی بھی ساکھ کو خطرے میں ڈال کے اور یہ چند لوگ جو ہیں وہ اپنی ادا کا ایک مسئلہ بنا کے بیٹھ گئے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جناب چودھری ندیم صاحب. فاروق بھائی آپ کو اور موسی صاحب کو اور آپ کے تمام دیکھنے سننے والوں کو پیار بھرا سلام. جی وعلیکم السلام. گزارش ہے کہ ہر جگہ پر ایک چیز لکھی ہوتی ہے کہ نکالوں سے ہوشیار رہیں. بالکل صحیح. آج بہت سارے معاملات ہیں جو کہ سامنے نئے گڈھے کھل گئے ہیں. سب سے پہلے میں اپنے شہر راولپنڈی کے حوالے سے بات کروں گا کہ جو وہاں کے کمشنر نے جو استعفیٰ دیا جی، اور اس کو پی ٹی آئی اور بہت سے ہمارے جو لوگ ہیں وہ اس کو اپنے اینگل میں لے کر چل رہے ہیں. ٹھیک. آپ مانچسٹر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ وہاں پر جو ذیلی معاملات ہوتے ہیں وہ آپ کو میڈیا سے بھی پہلے پتہ چل جاتے ہیں اور ان کی اصل حقیقت کا بھی آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے. ٹھیک. گزارش یہ ہے کہ کہاں کمشنر پنڈی اور کہاں چیف جسٹس. صحیح. اب ان ضابطوں کو آپس میں جوڑنا یہ نہایت زیادہ بے وقوفی ہے اور منفی سوچ کی عکاس کرتی ہیں. چلے اب مان لیتے ہیں کہ کمشنر نے یہ سب کچھ کیا اور اس میں ظاہر ہے کہ وہ انوالو ہوتا ہے، الیکشن کمیشن بھی اس میں انوالو ہوتا ہے، مان لیا کہ وہ کچھ ہوا ہوگا. لیکن ایک چیز سمجھ میں آتی ہے کہ ایک بندہ جب یہ بیان دے رہا ہے اس سے 2-3 پہلے وہ اپنا ایک عام ملک کا اس کا ویزا لگا اور 5 دن پہلے الیکشنز کی اس واردات سے پہلے اس کی فیملی پہلے فلائی کر کے باہر چلی جاتی ہے. ٹھیک ہے. یہ ایک سوچی سمجھی اسکیم تھی جس کے تحت اب اس شخص کی شکل سے اندازہ ہوئے. بعض افسران ایسے ہوتے ہیں کہ ان کی شکل سے یہ تبتی نظر آتی ہے. ٹھیک ہے. جو ایک چیز ہوتی ہے نا کہ باڈی لینگویج جو آئی کانٹیکٹ اس سے جو عقلمند لوگ ہوتے ہیں وہ اندازہ لگا لیتے ہیں کہ اس کے شعور کا اندازہ کیا ہے. صحیح ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ میں نے آپ کے پروگرام میں ایک پارٹی کی بات کی تھی مسلم لیگ ضیاء کی 1 سیٹ کی، یاد ہوگا آپ کو. جی جی. اب وہاں سے رخ بدلا تو وہ جناب مفتی صاحب بھی اس پروگرام میں بڑا 2-3 دفعہ مسکرا کے ناصر عباس کا ذکر کر رہے تھے اور وہاں پہ وہ جناب سجدہ سہو کرنے کی کوشش کی گئی واد المسلمین کے پیچھے. صحیح ہے. پھر کل تک بیان یہ تھا کہ ہم ابھی تک ہم ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے کہ ہم نے کس جماعت کے پیچھے چلنا ہے. ٹھیک.
پورا فعال نکلا، پھر ایک ہی جماعت کے پیچھے، ایک پارٹی والی جماعت کے پیچھے، سنی اتحاد کونسل کے پیچھے. اب دوسری طرف جناب آپ ابھی تک یہ طے نہیں کر پا رہے کہ آپ کا سیاسی قبلہ مستقبل میں کیا ہوگا. ٹھیک. پھر ایک شخص مثال کے طور پر موسی صاحب الیکشن لڑے نہیں اور موسی صاحب کو وزیر اعلیٰ بلوچستان مقرر کر دیا گیا ہے. ٹھیک. یعنی کہ آپ کی سیاسی بلوغت کا عالم یہ دیکھیں کہ موسی صاحب کا نام ہی نہیں ہے کہ اس دوڑ میں، اور موسی صاحب وزیر اعلیٰ بلوچستان مقرر کر دیے گئے. باقی باتیں اپنی جگہ پر موجود ہیں، لیکن گزارش یہ ہے کہ کسی بھی باطل ہمیشہ جو ہے نا وہ غالب ہو کے آتا ہے. سچ کی ہمیشہ سے تعداد جو ہے نا وہ تھوڑی رہی ہے. اگر کربلا میں 72 کے لاکھوں کے مقابلے میں 72 تھے تو کیا وہ سچائی کی علامت قیامت تک نشان راہ نہیں ہے؟ تو اگر یہ غالب آ گئے ہیں تو اگر وہ 97 سیٹیں لے کر راضی نہیں ہے تو چلے 180 بھی ان کو دے دے، حکومت ان کی پھر بھی نہیں بنے گی. ٹھیک ہو گیا. تو دوسری بات میں موسی صاحب کو ایک سوال چھوڑنے جا رہا ہوں. جی موسی صاحب کو میں ایک سوال چھوڑنے جا رہا ہوں. گزارش یہ ہے کہ آپ جو اس وقت جس اینگل میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں نا، آپ ایک تجزیہ نگار کی حیثیت میں بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ یہ کہیں گے کہ ہر طرف بلے ہی بلا ہوگا تو آپ کی تجزیہ نگاری نہیں ہوگی، آپ کا ون سائیڈ ہوگا. ٹو بی آنیسٹ نہیں، ان کا ایک مشاہدہ ہے. تجزیہ کار کیوں نہیں کہہ سکتا کہ اگر سمندر پہ جا کے کوئی کہے کہ پانی پانی ہوگا تو یہ کہے کہ نہیں، آپ یہ ایسا نہیں کہہ سکتے. وہ ان کا مشاہدہ ہے. وہ ایک سمندر میں پانی کہہ سکتے، لیکن جب تغیانی آتی ہے تو وہ تجزیہ غلط ہو جاتا ہے. پھر نہیں، تو وہ پانی سے ہی تغیانی آئے گی نا، کچھ بھی ہوگا وہ بیڑا گرک. دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اسے اپنے اینگل میں دیکھیں، لیکن گزارش یہ ہے کہ اگر آپ بار بار فوج کو یہ ہماری فوج ہے، صحیح، اس میں گتائیاں غلطیاں موجود ہیں. بالکل. کیا آپ آپ کو یمن بھول گیا؟ کیا آپ کو لیبیا بھول گیا؟ صحیح ہے. اگر آپ یہی واردات کرتے رہیں گے تو آپ اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی ڈالیں. ہاں، غلطیاں موجود ہیں، انہیں ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. اگر آپ ہر دھرمی کا نظام لے کے چلیں گے کہ میں نہ مانوں والی بات، تو پھر وہ تو نظام نہیں چلے گا. سیاست میں کبھی بھی جو ڈائلاگس کے دروازے ہیں وہ بند نہیں ہوتے. آپ کو ہر جگہ پر کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے مخالفین کے ساتھ بھی ڈائلاگ کرنے چاہیے. اب اگر آپ کو ایک ٹانگا پارٹی ایک جماعت کے بندے کے پیچھے آپ چل پڑے ہیں تو یہ کوئی بعید نہیں ہے، کہ یہ ایک جماعت جس کے پیچھے آپ سجدہ سو کر رہے ہیں جو آپ کو بند گلی میں لے جائے، اور آپ دیکھیں گے کچھ دنوں کے بعد یہی ہوگا. چلیں، بالکل صحیح صاحب. بہت شکریہ ندیم صاحب، کیونکہ آج کوئی کاؤنٹر سوال آپ سے ہم نے کیا ہی نہیں، کیونکہ آگے حکومت کرنے والے. جی، اس کے ساتھ وحدت المسلمین کے بعد سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کا اعلان کیا ہے، اس میں آپ دیکھیں جو پریس کانفرنس ہوئی ہے اس میں راجہ ناصر، حامد رضا صاحب سب ایک پلیٹ فارم کے اوپر موجود ہیں. چونکہ سنی تحریک آل اوور دا پاکستان ان سے زیادہ جو ہے وہ میجورٹی رکھتی ہے، اس میں کارکنان کی تعداد زیادہ ہے، کیونکہ اور اس حوالے سے وہ پلیٹ فارم وسیع نظر آیا ان کو. اور جہاں تک سنی تحریک کی بات ہے اور MWM کی بات ہے تو یہ پرانے شراکت دار ہے، اور وحدت المسلمین کے ساتھ سنی تحریک حامد رضا کے بالکل قریبی تعلقات ہیں. اس کے اندر نظریاتی ڈفرینس بھی نہ ہونے کے برابر ہے. اور میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بالکل ہمارا اور ان کا کوئی وہ نہیں، عقائد کے اندر اختلاف ضرور ہے، مگر سیاسی پاکستان کے لیے کیا ہونا چاہیے اس نقطۂ نظر میں باہمی ہم آہنگی آج سے نہیں مدتوں سے پائی جاتی ہے. سنی تحریک تکفیریت کے خلاف ہے، وحدت المسلمین بھی تکفیریت کے خلاف ہے. سنی تحریک لال مسجد کے خلاف ہے، وہاں سے خودکش حملوں کے حکم کو ماننے سے انکاری ہے، وحدت المسلمین بھی انکاری ہے. سنی تحریک خودکش دھماکوں کے خلاف ہے، اس کی وکٹم رہی ہے، خود وحدت المسلمین بھی اس کے خلاف ہے اور ہم بھی اس کے وکٹم رہے. تو ہمارا اور ان کا نظریہ پاکستان کو آگے لے کر چلنے میں مشترک ہے، جس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور ہو سکتا تھا کہ وحدت المسلمین کا نام لینے سے PTI کو ایک تعصب کی وجہ سے جو لوگ تھوڑے بائسڈ ہیں شیعہ سنی کے اینگل سے دیکھتے ہیں، PTI کو شاید وہ ووٹ بینک لوز کرنا پڑ رہا تھا، تو انہوں نے بات وہی کی ہے، نام سنی تحریک کا لے لیا. مگر سنی تحریک اور MWM اس سیاسی پلیٹ فارم پر دونوں یعنی کہ وہ رائٹ اور لیفٹ ہینڈ کی صورت ہے، اس میں کوئی فرق نہیں ہے. تو یہ نہ سمجھیں کہ کوئی حد تک عزت ہوئی ہے MWM کی ہے.
یہ سیاسی فیصلہ ہے، اس کے اندر بصیرت ہے. اگر وہ کہتے تو ایک پروپیگنڈا شروع ہو گیا تھا کہ جو ایم ڈبلیو ایمز کے ساتھ اتحاد کرے گا اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا، اور یہ وہ تکفیری مولوی چیخنے شروع ہوئے تھے. تو وہ ایک شیعہ سنی کا اینگل پاکستان میں بہت زیادہ شدت رکھتا ہے. اس وجہ سے انہوں نے لفظ سنی کو استعمال کرتے ہوئے سنی تحریک کو آگے رکھ دیا. مگر اس پریس کانفرنس میں راجہ صاحب موجود ہیں، شیعہ قیادت موجود ہے، اور ایم ڈبلیو ایم کی اس میں کوئی حجو نہیں ہوئی ہے، بلکہ وہ راستہ دونوں کا ایک ہی ہے، صرف نام انہوں نے تبدیل کیا ہے. اس اینگل سے لوگوں کو جو گمراہ کیا جا رہا تھا اس کے اوپر انہوں نے ضرب وارد کی ہے، اور کوئی وجہ نہیں ہے. اس کو سنجیدگی سے دیکھنے کی ضرورت ہے، تو صاف نظر آ جائے گا انشاءاللہ. صحیح. السلام علیکم. میرے بھائی جناب بسم اللہ بولیے سر. پڑ گیا. کوئی بات نہیں، کوئی بات میں نہیں. چھوٹی سی بات کرنی تھی. میرے بھائی کہہ رہے تھے کہ سچ تھوڑے ہوتے ہیں. جی واقعی سچ بولنے والے اور سچے انسان ہے ہی کم ہے. صحیح. پاکستان میں جھوٹوں کی میجارٹی زیادہ ہے، تو وہ آگے پیچھے اکٹھے ہو کے جیت رہے ہیں، وہ کوئی بات نہیں ہے. مگر ایک چھوٹا سا لطیفہ ہے، لطیفہ خطرناک لطیفہ ہے. ارشد صاحب مجھے اعتبار نہیں ابھی آپ پہ، پتہ نہیں خطرناک لطیفہ نہ اوپر کر دے، تو اس لیے میں حق جو ہے کرتے ہوئے اپنا استعمال کرتے ہوئے تو کال ڈراپ کرتا ہوں، کیونکہ بہت سے لطائف ایسے ہیں جو آن ایئر نہیں جانے چاہیے. تو جی بالکل وہ سیاسی ظاہر اپنی ترجیحات، جیسے پی ٹی آئی نے کہا، اور جیسے ہمارے محترم ندیم کیسر صاحب بھی آئے ہوئے تھے پیپلز پارٹی کی نمائندگی کرنے، لیکن کیونکہ انہوں نے زیادہ تر جو یا ان کا تجزیہ تھا یقیناً دوسری پارٹیوں کے حوالے سے وہ حق رکھتے ہیں، لیکن اب جو معاملہ یہ 5واں دور ہوا ہے، یہ سب سے اہم کنسرن پی ٹی آئی والے وہ تو اپنے کارکن ہیں، وہ اپنی جیت کا وہ کیا کہتے ہیں اپنا جشن منائیں یا کچھ بھی کریں، لیکن صحیح معنوں میں جو امتحان ہے وہ پیپلز پارٹی کے جیالوں کا ہے کہ وہ اب کیا پارٹی قیادت کو وہ دوبارہ وہی سودے بازی کرنے کے اوپر وہ چپ رہے گی، خاموش رہے گی، جن کے بارے میں وہ کہہ رہے تھے کہ نہ کھپے نواز شریف نہ کھپے، اور وہی شہباز شریف جن کے بارے میں انہوں نے کہا کہ مہنگائی لیک تھی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ جن کی طرف سے وہ 5واں دور کر رہے ہیں، اور عوام کے بہترین مفاد کے لیے. بات یہ کہی گئی کہ عوام کے بہترین مفاد کے لیے، لیکن عوام تو فی الحال آپ کو صدر نہیں بنا رہی. عوام تو یہ نہیں کہہ رہی کہ آصف زرداری صدر ہوں. صدر تو آپ کو نون لیگ کے ووٹوں سے بننا پڑے گا، اور نون لیگ کے جو وزیر اعظم ہوں گے وہ پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے وزیر اعظم بنیں گے. تو یہ تو آپ کا آپس کا مکمکا ہے، عوام تو دور دور تک اس کی بینیفیشری نہیں ہے. اب یہ ہے کہ عوام کا نہیں ہے اپنا معاملہ. جی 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 میں تو صاف کہہ رہا ہوں نا. دیکھیں اگر کوئی اعتراض کر رہا ہے کہ شاید میں کوئی پی ٹی آئی کی حمایت کر رہا ہوں یا میرا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق ہے، میرا تو پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں تو پی ٹی آئی کے یا ذمہ دار کو بھی نہیں جانتا. میرے علاقے میں پی ٹی آئی کا مسئول کون ہے؟ میں تو پی ٹی آئی کی کسی میٹنگ میں بھی شامل نہیں ہوتا. میں تو کہیں نہ پی ٹی آئی نہ پیپلز پارٹی نہ میرا سیاسی کسی حلقے سے کوئی تعلق نہیں. میرا اپنا شعبہ ہے، اس میں کام کرتا ہوں. میں تو جو زمینی صورتحال دیکھ رہا ہوں، میں تو پھر کہتا ہوں کہ آپ نادرا کی طرح ڈیجیٹائز کریں، الیکشن کو شفاف کرا لیں، عمران خان کو بلے کا نشان واپس دیں. آپ خود دیکھ لیں گے جو میں کہہ رہا ہوں. اگر 100% رزلٹ ایسے نہ آ جائے تب کی بات ہے. لوگوں کو آپ نے عاجز کر دیا ہے نا. جی ہاں. لوگوں کو اور یہ اس وقت یہ مشاہدہ ہے ہمارا اس وقت جو ہے، اگر عمران خان اب یہ 5 سال پورے کر چکے ہوتے ہیں اور اس وقت الیکشن ہوتے بلے کا نشان بھی ہوتا، تو شاید عمران خان دور دور تک نہ ہوتے. یہ بھی ہمیں ایک کونسلر بھی نہیں بن رہے تھے. تو یہ جی ہاں یہ تو عمران خان یا تحریک انصاف کو جی ہاں یہ تو تحریک انصاف کو واپس جنم ایک ملا ہے. ان کو مظلومیت کا یا ایک دن میں کوئی 7 سال قید ہے، 14 سال قید ہے، 10 سال قید ہے، اور ایسے مقدمات، اور 9 مئی کے الزام لگا کے آپ نے جو ایک دہشت گردی کی ہے ریاستی، اس کی وجہ سے عوام نے ان کو ووٹ دیا ہے. باقی عمران خان کو وہ اپریل میں نہ گراتے 2022 میں، اور پھر وہ اس وقت اپنے ٹائم پہ الیکشن ہوتے، تو شاید اس وقت آپ کی حکومت ہوتی یا کسی اور پارٹی کی حکومت ہوتی. کیونکہ عوام بالکل ہمارے ہاں جس نے فیصلہ کیا ہے انہوں نے بالکل صحیح فیصلہ کیا ہے، وقت کے مطابق فیصلہ کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی افضال صاحب فرمائیے سر. بات ہے جی ویسی ایک کرانا ہے راہ حق کے شہیدوں تو ذہن میں آیا ہے. ہاں جو راہ حق پہ چلنے والے ہیں، سچائی پہ چلنے والے ہیں، وہ جب اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو انہیں شہید کہلاتے ہیں. بالکل ٹھیک. راہ جھوٹ، بے ایمانی، ہیرا پھیری پر چلنے والے
बिल्कुल सही। ये हर इंसान के पास अपने पास है, उन्होंने मजदूर बनना है या शहीद बनना है। अल्लाह हाफिज। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बहुत अहम हर बंदे की जिम्मेदारी है, और जैसे जैसे जो किसी किसी मनसब पे भी बैठा है, एक चीज जरूर जो वक्त के साथ थोड़ा सा पीटीआई के अंदर आना चाहिए थी, क्योंकि पास में भी हमने देखा सादिक संजरानी जब सेनेटर बने थे, या जब 2013 में नवाज शरीफ की हुकूमत थी, और 17-18 में जाके एक बलोचिस्तान में सबसे पहले मूव आया था, और उस वक्त पीपल्स पार्टी यानी आसिफ जरदारी और इमरान खान एक पेज पे थे, और उनके नुमाइंदे थे सादिक संजरानी, और फिर वो आगे आए, और फिर आगे यानी यकीनी तौर पे वो किन के नुमाइंदे, आज भी वो सेनेट चेयरमैन है, तो सही मानों में वो किन के नुमाइंदे साबित हुए हैं वो हम सबको पता चल गया। यानी इमरान खान और जरदारी जो हैं वो उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट की नॉमिनेटेड जो बंदे थे, संजरानी साहब, उनकी वो सारी कैंपेन चला रहे थे, और वो सेनेट चेयरमैन भी बन गए। तो कहने का मकसद ये है कि पीटीआई की या इमरान खान की जो एक सोच है ना कि ये फला चोर है, फला डाकू है, उसके साथ तो बात हो ही नहीं सकती। तो जब फजलुर रहमान साहब से आपका वफ्द मिल सकता है, जो क्या क्या वो आपको और आप उनको क्या नहीं कहते, चले नाम बिगाड़ना अलग चीज है, लेकिन अगर एक कोई यहूदी एजेंट, अमेरिकन एजेंट, या आप उनको कहेंगे कि आप कमीशन खाने वाले हैं, यानी आप गबन करने वाले, करप्शन करने वाले हैं, तो यानी क्या क्या इल्जामात एक दूसरे पे नहीं होते रहे, तो वो आपने जमहूरियत के नाम पे उनसे बातचीत का आगाज किया। तो मेरे ये एक पाकिस्तानी के तौर पे ये एक उम्मीद थी कि शायद अब पीटीआई जो है कम से कम बुरे उनके जो भी लेवल पे हैं, पीपल्स पार्टी से जरूर बातचीत करते, और एक निजाम ऐसा लाते, एक, और इसमें कोई ना तो हॉर्स ट्रेनिंग होती, ना कोई इस किस्म की लूट खसूट होती, और जो जो जिसका हिस्सा होता वो शायद उसको मिल जाता और हुकूमत आगे बनती, और एहतसाब के निजाम को बेहतर करने के लिए पीटीआई आगे बढ़ती। क्योंकि पीटीआई के होते हुए आप देखें, आपकी दौरे हुकूमत में जब अलीम खान को गिरफ्तार किया गया, इमरान खान वजीर आजम थे, जहांगीर तरीन के ऊपर जब चीनी का जब स्कैंडल आया, तो इमरान खान वजीर आजम थे, और उन्होंने उनको बाल मक्खन से बाल की तरह निकाल के बाहर फेंक दिया था। तो अगर फर्ज किया पीपल्स पार्टी के अंदर कुछ अनासर ऐसे भी हुए हैं कि जो करप्ट हैं, या जो 10% हैं, 20% है, उनके ऊपर अगर चोरी साबित होती है, चाहे जरदारी साहब हो, चाहे कोई भी हो, तो वो अगर आपकी तहादी भी है, तो इसमें क्या खतरा है, वो एहतसाब का निजाम आपको साफ कर देगा। तो ये चीज जो है ना कि अभी भी अना की जंग, शख्सियात की जंग, वो पाकिस्तान के लिए ज्यादा नुकसानदेह साबित हो रही है। मैं एक कॉल ले लूं फिर मुझसे साहब आपके पास आता हूं। अस्सलाम वालेकुम। जी शाह साहब बात करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जनाब फारूक भाई, आपको और अली भाई को और देखने सुनने वालों को प्यार और दाद पर अस्सलाम। जी मैं आज आपके प्रोग्राम को देख ही रहा था, जी तो मैंने कहा आज कॉल नहीं करने का लिया, फिर कभी दोबारा फोन करेंगे, मगर आपने जो बात की तो मैं इसको इंडोर्स करता हूँ कि पीटीआई वालों को चाहिए था कि पीपल पार्टी से मिलकर हुकूमत बनाते, सही। उनकी मर्जी चले हुकूमत आगे शाह साहब बनाए ना बनाए, जैसे फजल रहमान से बात हुई है, वफद तो आपस में मिल सकते थे ना, जरदारी इमरान खान ना मिले, लेकिन चले वफूद दूसरी टीयर के लोग जो हैं, ये इस कसम हाजराई नहीं होनी चाहिए थी। जी और एक बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो फारूक भाई, वो ये कि अब सब सियासी जमातों को पता चल गया है कि दुश्मनी इतनी करो, एक दूसरे को बुरा भला इतना कहो कि कल उसके साथ खड़ा होना पड़े तो शर्मिंदगी ना देखनी पड़े। सही। एक बात। दूसरी बात, बिलावल साहब के मुतल्लक मोहतरमा, उनकी मोहतरमा वादा साहिबा, हम उनको एहतराम की निगाह से देखते हैं, नून वालों ने क्या कुछ नहीं कहा जी। तो ये एक दूसरे के पेट फाड़ने के लिए भी तैयार हो जाते थे, ताजा इकट्ठे हो रहे हैं। ये खुद इमरान साहब ने फरमाया था कि इक़्तिदार की खातर, मफादात की खातर ये जब चाहेंगे तो इकट्ठे हो जाएंगे, मगर पीटीआई वालों को चाहिए था कि वो एटलीस्ट जैसे कि वो मौलाना फजल रहमान साहब से गुफ्तगू शनीद कर रहे हैं, इसी तरह पीपल पार्टी से बात करते। और आखिरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ कि फारूक भाई, नॉन वालों को चाहिए था जी, वो पीपल पार्टी से मिल बैठे हैं, उनको चाहिए था कि
बनिस्बत शहबाज शरीफ के वो बिलावल को वजीर आजम नॉमिनेट करते, मेरे ख्याल में ये बेहतर था। थैंक यू भैया। चले, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। जाहिर है नून लीग वाले या खास तौर पे शहबाज शरीफ साहब वो कैसे चाहेंगे कि उनको दोबारा मौका मिल रहा है प्राइम मिनिस्टर बनने का, तो इन लोगों को कोई सरोकार नहीं होती कि अवाम क्या कहेगी, क्योंकि वो हिसार में होते हैं ना, इतनी सिक्योरिटी, उनको कोई गाली दे रहा है, क्या कर रहा है, उनको कोई सरोकार नहीं होती। हल्फ उठा के वो अगले दाएं बाएं हो जाते हैं और वो अय्याशी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम फारूक भाई, असगर रिजवी फ्रॉम लंदन। जी असगर रिजवी साहब, मेहरबानी। जी मौसवी साहब को भी मेरी तरफ से सलाम अर्ज करता हूँ। जी शुक्रिया। प्रोग्राम सुन रहा हूँ। जी जी। अपना शाह साहब ने अभी जो कहा था, मुझे थोड़ा सा इनकी उससे और आपकी राय से थोड़ा हल्का सा इख्तिलाफ है। बिस्मिल्लाह। अगर इमरान खान इनसे कर लेता ये कि मैंने इनके साथ बैठना है, तो वो अभी हुकूमत में होता, उसकी हुकूमत ही न जाती। फर्स्ट थिंग है कि अगर अच्छा, उस वक्त बहरहाल आपको याद होगा एक जरदारी साहब की और वो मलिक रियाज साहब की एक ऑडियो टेप लीक हुई थी। आपको याद होगा इमरान खान ने जब एक वो कहा था पीपल्स पार्टी वालों से कि आप इत्तेहाद या पीडीएम टाइप वगैरह कुछ ना करें, आप हुकूमत में शामिल हो जाएं, तो फिर जरदारी साहब ने ये जवाब दिया कि मैं बात कर बैठा हूं। तो ये कोई ऐसी अजीब बात नहीं है कि इमरान खान वो बिल्कुल ही नो गो एरिया में थे। जब उनको जरूरत पड़ी उन्होंने बुज़दार को हटा के परवेज इलाही साहब को भी वजीर आला बिल आखिर बना दिया, और फिर बिल आखिर उन्होंने उस वक्त पीपल्स पार्टी को ऑफर दी थी। जो एक ऑडियो लीक हुई थी, मलिक रियाज की तरफ से पैगाम गया था जरदारी साहब को, और जरदारी साहब ने ना कर दी थी कि उस वक्त वो पीडीएम के मामलात में वो ड्राइविंग सीट पे आ चुके थे, और उन्होंने कहा कि नहीं अब मैं बात कर बैठूं, काश आप पहले आते। तो ये थोड़ा पास्ट को जरा ज़हन में रख के आगे बात कीजिए सर। जी जी, अगर देखें मुल्क इस दोराहे पे अभी खड़ा है, जी, इनको आपस में डेफिनेटली बात करनी चाहिए एक दूसरे से, सही जो है ना, कोई इतनी नहीं। और दूसरा, मैं जंगों के हिसाब से एक चीज वाज़ा करना चाहता हूँ, जो बहुत सारे हमारे प्रॉब्लम होती है कि जी शोहदा को ये ना कहा जाए, शोहदा की बेहरमती ना की जाए। वो शोहदा जो किसी एम के लिए मरते हैं, जो किसी एम के लिए जंग में शहीद होते हैं अपने मुल्क की खातिर, सही, और जो किसी दूसरे की तरजीहात पे शहीद हो जाए, वो शहीद नहीं कहलाते। वो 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 जो है ना, वो जहन्नम वासिल होते हैं। जो किसी की ईमान के ऊपर जंग कर रहे होते हैं, किसी की पैसे लेके जंग कर रहे होते हैं, वो कभी भी दे और नेवर जो है ना, वो मार्टिर नहीं होते। बिल्कुल वो जो है वो लोग किराए के फौजी होते हैं। किराए के फौजियों को में से लोग शहीद नहीं होते, वो उनको शहीद ना कहा जाए। प्लीज शोहदा की जो है ना बड़ी अजमत है, वो शोहदा को उनके साथ शामिल न किया जाए। ठीक हो गया। कहना चाहता हूँ, बाकी ये है कि पाकिस्तान के लिए अल्लाह ताला कोई ना कोई इंशाल्लाह। देखें, बात वक्त ऐसा होता है फारूक भाई, अल्लाह ताला अगर चाहता है ना, वो बुराई से अच्छाई को निकालता है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। अल्लाह बेहतर कर। बहुत शुक्रिया रिजवी साहब, बहुत मेहरबानी। आपकी कॉल का नदीम साहब दोबारा आए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। जी नदीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। सर वालेकुम अस्सलाम फारूक भाई, मुझे दोबारा आना पड़ा। जी जी, बात करें। तो गुजारिश ये है कि एक प्रोग्राम के फॉर्मेट के हिसाब से आप देखें कि जब एक मुस्बत गुफ्तगू हुई तो तमाम कॉलर्स भी देखने सुनने वाले जी इस बात पे मजबूर हो गए कि उस टॉपिक पे बात की जाए। ठीक है। जैसे कि आपने इरशाद फरमाया कि अगर इन लोगों को आपस में बात करनी चाहिए थी और करनी भी चाहिए, मतलब कि सियासत में रास्ते बंद नहीं होते। जी हाँ। अभी मैं आपकी बात तो मैं कुछ और करना चाह रहा था, वो मैं करता हूं। बल्कि इसमें नदीम साहब पीपल्स पार्टी भी अगर इनिशिएटिव लेती, ठीक है बयान आ गया, जेल में से आ गया इमरान खान का कि हमने बात नहीं करनी, तो आपका जो वफ्द है वो दूसरे ये असद कैसर वगैरह से तो जाके नहीं जी हमने मिलना ही मिलना है, आपसे मुलाकात करनी है, ताकि क्योंकि आप सीनियर पार्टी है, आपकी बड़ी पार्टी है, पुरानी पार्टी है, जमहूरी इक़्तिदार की, वो कहते हैं कि जी आप ज्यादा इसको फॉलो करते हैं, तो आप उसको बात का आप भी अना पे ना लेते ना, यानी पीपल्स पार्टी ना अना पे ले, जी इमरान ने कह दिया कि हमने इनसे बात ही नहीं करनी, तो आप कहते कि नहीं हमने जरूर आपसे मिलना है एक बार, तो ये एक आवाम में एक अच्छा मैसेज जाता। ये ताली दोनों हाथों से बजती है ना, उसने अगर ये कह दिया तो आपने भी कह दिया ठीक है जी हम भी नहीं मिलते,
हम भी पुराने वालों से ही बात करते हैं, वो अच्छे सौदागर है, तो आप भी उनके हत्थे चढ़े हैं ना? नहीं, आप जो बात कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं। जी जी। लेकिन गुजारिश ये है कि बीइंग ए पॉलिटिकल वर्कर मैं ये चीज समझता हूँ कि सियासत में वक्त का तजिया, जी जी, टाइमिंग, जी हाँ, और मुकाम, जिस जगह पर आपने ये इनिशिएटिव लेना होता है, सही, और पॉलिटिकल एटमॉस्फेयर, ये बड़ा जरूरी होता है। इसमें से आप एक दो दिन आगे पीछे, वो पंजाबी में जैसे मैं खोज जाना, खोज जाता ना बंदा, तो फिर हालात चेंज, एटमॉस्फेयर चेंज हो जाता है। सही बात। आपने जो बात की ना बुज़दार वाली और परवेज राय वाली और उस मैसेज वाली, जी, देखिए उस वक्त ये मामला चल रहा था, लेकिन नियाजी साहब इतनी हठधर्मी में थे कि वो उन्होंने मैसेज उस वक्त दिया कि जब पानी पुलों में से गुजर चुका था। सही है। उस वक्त बात बन नहीं सकती थी, लिहाजा वो प्रैक्टिस बेकार थी। मैं जो खास बात करना चाह रहा हूँ, आपने भी वो बात की और मूसी साहब ने भी उसको सेटिल किया, और पाकिस्तान के और बैन अवी तौर पर हर दूसरा बंदा ये बात समझता है कि अगर आज इमरान नियाजी की गवर्नमेंट होती तो उसने कौंसलर भी नहीं बनना था। सही। वो क्या वजह थी कि कारकर्दगी जी, उनकी उस जो वक्त गुजार चुके उसमें भी उनकी कारकर्दगी नहीं थी, और अब भी उनकी कारकर्दगी नहीं है। आप किसी भी, मैं ओपन चैलेंज करता हूँ कि तमाम यूके के और पूरी दुनिया के जितने भी मेरे पीटीआई के साथी हैं कि वो यहाँ पे आपके इस पे प्रोग्राम के थ्रू से मुनाजरा कर ले मेरे साथ, वो आके अपनी जितना उन्होंने वक्त गुजारा है उस पे उनकी अपनी कारकर्दगी बयान कर लें, तो मैं अमला सदकला कहूंगा उनकी बात पे। अगर आपको अभी ये जो वोट मिले हैं, जो कुछ मिला है, जिस हिसाब से भी मिले हैं, आपको मुबारक हो, लेकिन असल हकीकत यही है कि जो आपने बयान कर दी कि इनके पास कोई कारकर्दगी नहीं थी, अगर आज ये 5 साल के बाद मैदान में आते तो इनके कौंसम की जमानतें जब्त हो जाती। चले बाकी नदीम साहब, आज 9 मई का वाकया, 9 मई का जो वाकया आपने, इसके बाद टाइम खत्म हो रहा है नदीम साहब, टाइम खत्म हो रहा है, बस एक 20 सेकंड। आज वजह ये है कि अगर ये इसकी हुकूमत ना गिराई जाती तो जो इंटरनेशनल एक साजिश हो रही थी ना, वो 2-3 ऐसे वाकयात हो जाते जिसकी पाकिस्तान जो है ना उसका मुकम्मल नहीं हो सकता था। इसकी वजह ये थी। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया। जी मुसी भाई, टाइम खत्म हो गया, कॉल्स आ गई। जहाँ तक हमने बात की कि वोटरों की, क्योंकि जाहिर बात है गुर्बत से तंग लोग और इन दो पार्टियों से मुस्तकिल इसका म्यूजिकल चेयर देखते हुए लोग आजिज आकर उन्होंने पीटीआई को वोट दे दिया, फिर मजलूमियत का उनसर, वो सारी बात है। जिस तरह से हमने कहा, अपनी बात को रिपीट करते हैं कि शायद वो काउंसलर भी बनाना पाते जो उनके डिसीजन थे। अब जो सिचुएशन है, अगर अभी इमरान खान साहब को हुकूमत दे दी जाए तो क्या वो डिलीवर कर पाएंगे? क्या उनके पास अब मुखलिस लोग सिर्फ रह गए हैं, या जो काली भेड़ें थी वो सब निकल के जा चुकी है, या भी मौजूद है? या इमरान खान साहब का जो मिजाज है, किसी चीज पे नहीं कर दी तो नहीं कर दी, अड़ गए, या सियासी तौर से बालिग हो चुके हैं, क्या वो इतने, जो कि पाकिस्तान की सियासत है? तो इसके ऊपर इंशाल्लाह अगले हफ्ते जो है वो हम इसके ऊपर सहरा से गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि अब तो बिल्कुल वक्त खत्म हो गया। अब ये नए सवाल हैं। अगर लोग वोट दे रहे हैं, वोट देना एक अलग चीज है, कि आया वो डिलीवर कर भी पाएंगे या नहीं? अगर उनको ले आया जाए कि जी आप चलाएं, निकालें पाकिस्तान को, उससे निकलेगा या नहीं? सवाल ये पैदा होता है। असल सही बात है, चैलेंज तो वही है। बात करेंगे इंशाल्लाह, इस वक्त खत्म हो गया, अगली दफा से बात करेंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया। और आगा सैयद अली मूसी भाई आपका, नाज़रीन आपका बहुत शुक्रिया जिन ख्वातीन हज़रात ने देखा, कॉल्स की। और यकीनन चैलेंजेस बहुत बड़े हैं और अभी भी अना की जंगें हैं शख्सियात की आपस में। अब महाजराई का सिलसिला अभी भी जारी है, कुछ इंकशाफात भी हो रहे हैं, तो काश ये सारे जो इंकशाफात हैं, नई जो चीजें सामने आ रही हैं, उसमें आते आते मुल्क का कोई भला हो जाए, कोई मुल्क के हवाले से कुछ बेहतरी आ जाए।